कराची के इलाके लियारी बगदादी में अफसोसनाक वाक़या, 5 मंजिला रिहायशी इमारत ज़मीं बोस जाम बहक अफराद की तादाद 17 हो गई। 12 जख्मियों को मलबे तले से निकाल लिया गया, की हालत तशवीशनाक है। रेस्क्यू ने जख्मियों के सिविल हॉस्पिटल कराची मुंतकिल कर दिया। ज़मीं बोस इमारत का मलबा ताहाल ना हटाया जा सका। तंग गलियों के बायस हैवी मशीनरी पहुंचने में भी मुश्किलात का सामना रहा। इमारत के बराबर 2 मंजिला मकान का एक हिस्सा जबकि 7 मंजिला रिहायशी इमारत की सीढ़ियाँ भी गिर गई। कि 17 सालों से आपकी हुकूमत है जनाब, की आपकी क्रेडिबिलिटी पे सवाल है, आपकी जमात की क्रेडिबिलिटी पे सवाल है कि ये किस अंदाज से सिंध हुकूमत चलाई जा रही है। आपको इधर मजम्मत नहीं, इनको तो मरम्मत करने का काम है भाई आपका। आप मरम्मत करें इन लोगों की, जो करप्ट अफसरान हैं, जो बुजुर्ग हैं, जिनको उनकी सपोर्ट हासिल है, उसको कोई खातिर खा, कोई जजा और सजा का निजाम लाए जनाब। जब तक सजा और जजा का निजाम नहीं होगा, ये कैसे अकाउंटेबिलिटी अगर नहीं होगी तो कैसे माशरा ठीक चलेगा। सिंध में 17 साल से पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। सिंध हुकूमत अवाम के जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ में मुकम्मल नाकाम हो चुकी। अपोजिशन लीडर सिंध असम्बली अली खुर्शीदी की सिंध हुकूमत पर तनकीद, कहा SBCA सिर्फ नोटिस देकर अपनी जान छुड़ाता है। SBCA की सरपरस्ती में गैर कानूनी तामीरात हो रही हैं। पूरे कराची में 500 से ज़ायद इमारतें मखदूश हैं। आने वाले दिनों में भी ऐसे वाक़यात होने का खदशा है। पहली बात यह है कि इस सानिए पे हम कोई सियासी बात या सियासत नहीं करना चाहते, मगर हुकूमतों की ज़िम्मेवारी होती है कि मुतबादल देना। अगर कोई इस तरह की बिल्डिंग है जिसको आइडेंटिफाई किया गया है, तो उसको उनके वहाँ के लोगों को निकालना, जो लोग बसते हैं उनकी भी जिम्मेवारी है, मगर हुकूमतों की भी जिम्मेवारी, मुकामी जो टाउन है उनकी भी जिम्मेवारी है, कराची की भी मेयर की भी जिम्मेवारी है, सूबाई हुकूमत की, और जहाँ पे वफाक की भी जिम्मेवारी होगी वो पूरी करेगी। इमारत गिरने के वाक़े में सियासत नहीं होनी चाहिए। वज़ीर ममलकत खेलदास कोहिस्तानी कहते हैं, मामले में जो वफाकी हुकूमत की जिम्मेदारी है वो पूरी करेगी। हुकूमतों की जिम्मेदारी होती है लोगों को कोई मुतबादिल जगह दे। सानहे में पहली जिम्मेदारी सिंध हुकूमत की है। लियारी में इमारत गिरने के वाक़े पर अफसोस हुआ। मुतासर ख़ानदानों के साथ ताज़ियत का इजहार किया। चाहते हैं कि वाक़े की मुकम्मल इंक्वायरी की जाए ताकि हक़ाइक़ सामने आए। शोहदाए करबला की अजीम कुर्बानी को याद करने का दिन। मुल्क भर में आज 9 मुहर्रमुल हराम मजहबी अकीदत व एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। शहर शहर शोहदाए करबला की याद में जुलूस, सिक्योरिटी हाई अलर्ट, मुख्तलिफ इलाकों में रेंजर्स और पाक फौज के जवान तैनात। जुलूस के रास्तों पर दूध और शरबत की सबीलें। लाहौर में 9 मुहर्रम का मरकजी जुलूस पांडो स्ट्रीट इस्लामपुरा से बरामद। जुलूस मुकर्रर रास्तों से होता हुआ खैमा सादात पर इख्तिताम पजीर होगा। कराची का मरकजी जुलूस निश्तर पार्क से बरामद होकर मुकर्रर रास्तों पर रवादमा। जुलूस हुसैनिया ईरानिया खैरादर पर इख्तिताम पजीर होगा। रोहड़ी में 500 साला कदीमी ताज़िया जुलूस मुकर्ररा रास्तों पर रमादमा। पाकिस्तान और आज़रबाईजान के माबैन सरमायाकारी शराकतदारी में बड़ी पेशरफ्त। आज़रबाईजान की जानिब से पाकिस्तान में $2 अरब की सरमायाकारी के मुआहदे पर दस्तखत। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार और आज़रबाईजान के वज़ीर मईशत ने सरमायाकारी के मुआहदे पर दस्तखत किए। मुआहदा दोनों ममालिक में ताल्लुकात के फ़रोग़ और तिजारती शराकतदारी की मज़ीद मजबूती की ज़मानत साबित होगा। पाक आज़रबाईजान के मुख्तलिफ शोबों में ताउन पर भी इत्तफ़ाक़। वज़ीर-ए-आज़म का तुर्क और आज़रबाईजान के सदर के साथ दोस्ताना अंदाज। वज़ीर-ए-आज़म की दोनों रहनुमाओं के साथ खानकिंदी में चहलकदमी। आज़रबाईजान के सदर ने वज़ीर-ए-आज़म और तुर्क सदर को खानकिंदी की तारीख और तारीखी इमारतों के बारे में बताया। तीनों रहनुमाओं ने चहलकदमी के दौरान गैर रस्मी और खुशगवार गुफ्तगू की। तीनों रहनुमाओं का हाथ थाम कर मिसाली बरादराना ताल्लुकात और यकजहती का इजहार। सदर अल्हाम अलियोव खुद गाड़ी चलाकर वज़ीर-ए-आज़म को ज़ुहराने पर ले गए।
بلاول بھٹو نے 5 جولائی 1977 کے مارشل لاء کو پاکستان کی تاریخ کا سیاہ ترین باب قرار دے دیا۔ ایکس پر جاری پیغام میں کہا کہ اس دن عوامی منتخب حکومت پر شب خون مارا گیا جس نے ملک کو اندھیروں میں دھکیل دیا۔ 5 جولائی کو آمریت نے قوم میں نفرت اور تقسیم کے بیج بوئے۔ اثرات آج بھی سیاسی، سماجی اور قومی شعور پر واضح ہیں۔ وقت آ گیا ہے کہ نفرت اور شخصی اقتدار کی دلدل سے نکل کر اتحاد اور آئین کی بالادستی کو اپنایا جائے۔ حکومت مضبوط ہے، کوئی بھی رکن کہیں نہیں جا رہا۔ بجٹ پاس نہ کرتے تو ہماری حکومت چلی جاتی۔ وزیر اعلیٰ علی امین کی پشاور میں گفتگو، کہا گورنر خیبر پختونخوا ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ عدم اعتماد لانے کا شوق پورا کر لیں، حقیقت سامنے آ جائے گی۔ بجٹ پاس نہ کرتے تو حکومت چلی جاتی اور قصور ہمارا اپنا ہی ہوتا۔ مخالفین شادیانے بجاتے۔ سوات میں متاثرہ فیملی کو پنجاب کے رہائشی ہونے کی وجہ سے نوکری نہیں دے سکتا، پنجاب حکومت معاوضہ دے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بگ بیوٹیفل بل پر دستخط کر دیے۔ تقریب سے خطاب میں کہا، امریکی فضائیہ نے چند روز قبل کامیاب آپریشن کیا، ایران میں ہر ہدف کو کامیابی سے نشانہ بنایا۔ ہم نے امریکی طاقت کا کامیاب مظاہرہ کیا۔ بگ بیوٹیفل بل کسی ملک کی تاریخ کا بہترین بل ہے۔ امریکی اسٹاک مارکیٹ آج بلند ترین سطح پر ہے۔ امریکہ کو عظیم ترین بنائیں گے، یہ ملک کا سنہری دور ہوگا۔ امریکی صدر نے اپنی قوم کو یوم آزادی کی مبارکباد بھی دی۔ فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس کا قطر اور امریکہ کی طرف سے جنگ بندی پر مثبت جواب۔ حماس کا کہنا ہے کہ جنگ بندی سے متعلق نئی تجاویز پر مشاورت مکمل کر لی۔ ہم نے اپنا مثبت جواب ثالثوں قطر اور مصر کو پہنچا دیا ہے۔ مذاکرات کے ایک نئے دور میں فوری طور پر سنجیدگی کے ساتھ شامل ہونے کے لیے تیار ہیں۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق قطر اور امریکہ کی جنگ بندی کی تجاویز کی اسرائیل پہلے ہی منظوری دے چکا، جلد وفد کو روانہ کیا جائے گا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا جنگ بندی سے متعلق حماس کے بیان کا خیر مقدم۔ میڈیا سے گفتگو میں بولے، آئندہ ہفتے غزہ جنگ بندی معاہدہ ہو سکتا ہے۔ غزہ سے متعلق بہت کچھ کرنا ہے، بہت سی امداد بھیج رہے ہیں۔ ایران کا جوہری پروگرام مکمل ختم کر دیا ہے۔ ایران چاہے تو اپنا جوہری پروگرام دوبارہ شروع کر سکتا ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو سے ایرانی جوہری پروگرام سے متعلق تفصیل سے بات کروں گا۔ وزارہ پنجاب مریم نواز کی توسا شریف کے قریب دہشت گردوں کے خلاف کامیاب کارروائی پر پنجاب پولیس اور سی ٹی ڈی کو شاباش۔ وزارہ مریم نواز شریف کا پولیس اور سی ٹی ڈی ٹیم کی پیشہ ورانہ کارکردگی کو خراج تحسین۔ مریم نواز کہتی ہیں، پنجاب پولیس اور سی ٹی ڈی فتنۃ الہندوستان کے 5 دہشت گردوں کو جہنم واصل کرنے پر تحسین کی مستحق ہیں۔ دہشت گردوں کا تعاقب جاری رہے گا، دشمن کے مذموم عزائم خاک میں ملا دیں گے۔ نشان حیدر کا اعزاز پانے والے کرنل شیر خان شہید کی 26ویں برسی۔ سوابی میں شہید کے مزار پر پھول رکھنے کی تقریب کا انعقاد۔ آئی جی ایف سی نارتھ نے شہید کی قبر پر پھول چڑھائے۔ ایف سی کے چاقو چوبند دستے نے شہید کو سلامی دی۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور دیگر سروسز چیفز کا شہید کو خراج تحسین پیش۔ کیپٹن کرنل شیر خان شہید کو کارگل کی جنگ میں بہادری کے اعتراف میں نشان حیدر سے نوازا گیا۔ بھارتی فوج بھی شہید کی بہادری کی معترف۔ پی ڈی ایم پنجاب نے یوم عاشورہ پر بارشوں کا الرٹ جاری کر دیا۔ 10 محرم الحرام کے دن پنجاب کے بیشتر اضلاع میں شدید بارشوں کی پیشگوئی۔ راولپنڈی، گجرانوالہ، گجرات، لاہور، سیالکوٹ، سرگودھا اور فیصل آباد میں بادل برسیں گے۔ مونسون بارشوں کا دوسرا سلسلہ 10 جولائی تک جاری رہے گا۔ دوسری جانب جڑواں شہروں میں بھی بادل برس پڑے، فضا میں خنکی بڑھ گئی۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں بھی بارش۔ اور امریکی ریاست ٹیکساس میں طوفانی بارش نے تباہی مچا دی، ہلاکتوں کی تعداد 24 ہو گئی۔
امریکی میڈیا کے مطابق مختلف حادثات کی وجہ سے 25 لڑکیوں سمیت متعدد افراد لاپتہ ہو گئے۔ طوفان کے باعث دریاب بکھر گئے، ندی نالوں میں طغیانی آ گئی، سیلاب آ گیا۔ سیلاب سے کئی آبادیاں ڈوب گئیں، درجنوں افراد پھنس کر رہ گئے۔ گورنر ٹیکساس کا کہنا ہے کہ لاپتہ لڑکیوں کی تلاش جاری ہے۔ ریاست میں مزید ممکنہ سیلاب کی وارننگ بھی جاری کر دی گئی۔